अहमदुहु हम्दन युबल्लिगु रज़ाहु वसल्लल्लाहु अला अशरफ मन इज्तबाहु व अला मन साहबहु व वालाहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ा समिअू मा उन्ज़िला इलर रसूल तरा अयुनहुम तफ़ीज़ु मिनद दम मिम्मा अरफ़ू मिनल हक़्क़ि यक़ूलून रब्बना आमन्ना फ़क्तुबना मअश शाहिदीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सातवें पारे का आगाज़ होता है, सूरतुल माइदा जारी है। इरशाद बारी ताला है वइज़ा समिअू, और जब वो सुनते हैं मा उन्ज़िला इलर रसूल, उसको जो नाजिल किया गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब यानी कुरान हकीम की आयात। तरा आयुनहुम, आप देखते हैं कि उनकी आंखें तफीज़ु मिनद दम, बह पड़ती हैं आंसुओं से। मिम्मा अरफ़ू मिनल हक़, उस वजह से कि उन्होंने पहचान लिया हक़ को, यानी जो कुछ हक़ में से वो जानते हैं उसकी तस्दीक हो रही होती है इन आयात से। चुनाचे वो अल्लाह के हुजूर रोते हैं और गिड़गिड़ाते हैं, उनकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। ये उलमाए हक़्क़ा की अलामत और एक निशानी के तौर पर बताया गया उलमाए रब्बानीयीन की, कि जब उनके सामने अल्लाह की आयात पढ़ी जाती हैं तो उनका दिल नर्म हो जाता है। अहले किताब के मुख्तलिफ गिरोह मुख्तलिफ औक़ात में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जनाब हाजिर होते रहे, उस वक्त ये कैफियत थी। रिवायात में मुतअद्दिद गिरोहों का तस्करा है। एक हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला 70 उलमाए नसारा को लेकर आए हबशा से। उस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ आयात कुरानी की तिलावत फरमाई, ख़ास तौर पर सूरह यासीन शरीफ की, तो उसको सुनकर वो रोने लगे। इसी तरह से मुख्तलिफ औक़ात में मुख्तलिफ इलाक़ों से जो अहले किताब के उलमा आते थे, उनके सामने जब आप कुरान हकीम पढ़ते तो वो हक़ को पहचान लेते थे। बाज़ उनमें से ईमान ले आते थे, बाज़ किसी सबब से इनकार कर अपने रवैये पर डटे रहते थे और चले जाते थे। तो फरमाया कि जो कुछ वो हक़ में से पहचानते हैं। इल्म की एक ख़ासियत यह है कि वो इंसान के अंदर मारिफत पैदा करता है। मारिफत वो चीज़ है जो इंसान के दिल को अंदर तक मुतासिर करे अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दीन से। खैर की मारिफत, हक़ की मारिफत, नेकी की पहचान उसके अंदर आ जाए। जितना इल्म बढ़ता चला जाए उतना ज़्यादा अल्लाह के हुजूर आहुजारी इंसान की बढ़नी चाहिए। यक़ूलून, वो कहते हैं रब्बना आमन्ना, ए हमारे रब हम ईमान ले आए, फ़क्तुबना मअश शाहिदीन, हमें लिख दीजिए गवाही देने वालों में, यानी हक़ की गवाही देने वालों में। वमा लना, और क्या हुआ हमें, ला नुमिनु बिल्लाहि, कि हम ईमान न लाएं अल्लाह पर, वमा जाअना मिनल हक़, उस पर जो आया हमारे पास हक़ में से, व नतमऊ, और हम तो तवक्को रखते हैं, अन युदखिलना रब्बुना, कि हमारा रब हमें दाखिल करेगा, माल कौम सालिहीन, नेक लोगों के साथ, यानी जन्नत में दाखिल करेगा। सालिहीन की जो जगह है वो जन्नत है। फ़असाबहुमुल्लाहु बिमा क़ालू, फिर बदले में उन्हें देगा उनका रब अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन्हें वो सब कुछ जो उन्होंने कहा, यानी जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, जिसके नीचे से ऐसे बागात जिसके नीचे से नहरें बहती होंगी, खालिदीन फीहा, वो उसमें रहेंगे हमेशा। वज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, और ये जज़ा है नेकुकार लोगों की। वल्लज़ीना कफ़रू, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, वकज़्ज़बू बिआयातिना, और झुटलाया हमारी आयात को, उलाइका अस्हाबुल जहीम, यही लोग दोज़ख वाले हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगों जो ईमान लाए, ला तुहर्रिमू तय्यबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम, ना हराम ठहरा लो उन चीज़ों को, तय्यबात में से, पाकीज़ा चीज़ों में से, जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुम्हारे लिए हलाल ठहराया। अब शरन ये बात जायज़ नहीं कि कोई शख्स ऐसी कसम खा ले कि फला हलाल चीज़ मैं कभी इस्तेमाल नहीं करूँगा। अगर उससे इज्तनाब करता है किसी दर्जे में और उसको अकीदा नहीं बनाता, उसको मुस्तकिल नेकी समझ कर छोड़ना इख्तियार नहीं करता, बल्कि ये कि किसी सबब से इज्तनाब करता है, इसलिए कि ताकि खाना कम हो जाए, इसलिए कि लज्जतों से कुछ बचे, इसलिए ताकि तबीयत पर यानी अपनी ख्वाहिशात पर कुछ ज़ब्त पैदा हो जाए, तो ये अच्छी बात है। मगर अकीदा बना लेना, हलाल चीज़ को हराम समझना, ये तो कुफ्र है। और मुस्तकिल उसको अपने ऊपर हराम ठहरा लेना, ये नाजायज़ और हराम है। और उस बारे में कसम खा ली जाए तो उस कसम का तोड़ना वाजिब हो जाता है। माजरा ये हुआ, आगे भी ये हवाला आता है कि बाज़ सहाबा इकराम उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपकी मामूलात शरीफा को देखा और उसके बाद ये ख्याल किया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह के चुनिंदा हैं, बरगुज़ीदा हैं, तो अगर ये रात को कुछ देर आराम भी फरमाएं और इसी तरह से अज़दवाजी ज़िंदगी भी गुजारें, साथ साथ ये कि लज़ाइज़ जो कुछ खाने पीने में है उनको भी इख्तियार अगर फरमाएं, तो इनके लिए तो मुज़र नहीं है। हम चूँकि मासूम नहीं हैं और हमें तो बहुत ज़रूरत है इस चीज़ की, हमें चाहिए हम और ज़्यादा नेकियां अख्तियार करें, और अपनी तरफ से फिर कुछ ने तय कर लिया कि हम ज़िंदगी भर
جو ہے وہ روزہ نہیں چھوڑیں گے، ہمیشہ روزے سے رہیں گے. کسی نے کہا ہم کبھی شادی نہیں کریں گے، کسی نے کہا ہم کبھی جو ہے وہ گھی میں پکی ہوئی چیز یا خوشبو سے استعمال نہیں کریں گے، اور کسی نے کہا کہ ہم رات بھر تہجد پڑھا کریں گے. تو اس طرح کے جتنے بھی عزم کا اظہار کیا گیا تھا انہیں منع کر دیا گیا کہ ایسا کام نہ کرو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تناسب نیکی کا تمہیں سکھا رہے اسے بھی سیکھو. لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم، نہ حرام ٹھہراؤ ان چیزوں کو جن کو اللہ نے تمہارے لیے حلال کیا. اسلام چاہتا ہے کہ بندہ مومن کی زندگی میں ایک اعتدال ہو. ایسا کرنے سے منع کیا گیا کہ بعض لوگ کہتے ہیں قرآن لایا جائے اس پر ہاتھ رکھ کر قسم کھائی جائے، اس بات سے منع کیا گیا، کوئی اچھی بات نہیں ہے، ایسا نہ کیا کرو. واحفظوا ایمانکم، یعنی صحیح قسم کھاؤ، وہ قسم جو کھانا جائز ہے، یعنی شرعی امور کی اچھی نیکی کی قسم انسان اختیار کر سکتا ہے. کہیں بات میں تاکید پیدا کرنے کے لیے، اپنی سچائی کے ثبوت کے لیے جہاں شریعت میں احکامات ہیں قسم کھانے کے، وہاں اسے اختیار کر سکتا ہے. بات بات پر قسم کھانا یا قسم کھا کر بھول جانا اور پھر توڑ بیٹھنا، کفارہ ادا نہ کرنا یا اسی طرح سے گناہ کی قسم کھانا، یہ سب ناجائز باتیں ہیں. اور یہاں ایک عمومی حکم دیا، واحفظوا ایمانکم، اپنی قسموں کی حفاظت کیا کرو. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ، اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالی بیان کرتا ہے، واضح کرتا ہے تمہارے لیے اپنی آیات، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار ہو جاؤ. احکامات شریعت سکھاتا ہے اور اس پر بھی شکر کرنا چاہیے. یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، انما الخمر والمیسر، یقیناً شراب اور جوا. ہم اس سے پہلے بھی یہ احکامات پڑھائے ہیں، یہاں اس کی حتمی صورت واقع ہو رہی ہے. شراب اور جوئے کا حکم آخری کیا نازل ہوا؟ فرمایا بے شک شراب اور جوا، والانصاب اور بت، والازلام فال کے تیر، رجس من عمل الشیطان، یہ سب شیطانی اعمال کی گندگی ہیں. یہ عمل شیطانی ہے اور یہ کہ گندے اعمال ہیں. فاجتنبوہ، تو چاہیے اس سے بچتے رہو. بعض لوگوں نے کہا کہ یہاں حرام تو نہیں لکھا ہوا، کہ قرآن حکیم کی آیت میں شراب کو حرام تو نہیں کہا جا رہا. اب ان سے سوال کرنا چاہیے کہ کیا بت ان کی پرستش بھی جائز ہو گئی، یا اسی طرح یہ فال نکالنا، یہ سب گندی چیزیں شیطانی اعمال کیا جائز ہو سکتے ہیں؟ جو چیز جائز نہیں ہوتی وہ حرام ہوتی ہے. اتنا تاکیدی انداز ہے، اتنی وضاحت کے ساتھ، یعنی جس کام کو جوڑ دیا جائے شرک کے ساتھ، تو کیا یہ کہنے سے زیادہ تاکیدی انداز نہیں ہے کہ اسے حرام کیا گیا؟ باقی یہ اسالیب ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے، شاہانہ کلام ہے، اس کا اسلوب ایسا ہے کہ بعض چیزوں کی حرمت کے بیان کا یہ طریقہ اختیار کیا جاتا ہے. تو فرمایا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، بے شک شراب، جوا، بت، فال کے تیر، یہ سب ناپاک اعمال ہیں، شیطانی اعمال ہیں. فاجتنبوہ، ان سے بچتے رہو، یعنی حرام کیے گئے ہیں. لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ. انما یرید الشیطان، یقیناً شیطان یہ چاہتا ہے، یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء. اب اس کی حکمت بھی بتائی جا رہی ہے. شاہانہ کلام ہے، حاکمانہ کلام ہے، ساتھ ساتھ حکیمانہ کلام بھی ہے. اللہ سکھاتے ہیں بندوں کو کہ یہ تمہارے ہی بھلے کے لیے احکام دیے جا رہے ہیں. بے شک شیطان یہ چاہتا ہے، شیطان تمہارا دشمن ہے، اور وہ کیا چاہتا ہے؟ ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء، کہ ڈال دے تمہارے مابین عداوت اور بغض، فی الخمر والمیسر، شراب کے ذریعے سے اور جوئے کے ذریعے سے. شراب پی کر انسان ایسے اعمال کر بیٹھتا ہے، دوسروں کی عزت پر دستدرازی کرتا ہے، دوسروں کے مال پر دستدرازی کرتا ہے، اس کے بارے میں اسے اپنی باتوں پر قابو نہیں رہتا، اپنے حرکات و افعال میں قابو نہیں رہتا، نتیجتاً ایسے ارتکابات کرتا ہے جس کے نتیجے میں دشمنیاں پیدا ہو جاتی ہیں. قتل و غارت گری بھی کرتا ہے، گالم گلوچ بھی کرتا ہے، اسی طرح سے عزتیں بھی پامال کرتا ہے. بہت سے گناہوں کا مجموعہ بن جاتا ہے، اور اس کے نتیجے میں ایک نہ ختم ہونے والا فساد وہ شروع ہوتا ہے. جوئے کے ذریعے بھی یہ ہوتا ہے، ایک آدمی کا بہت سا مال بغیر کسی سبب کے، یعنی بغیر کسی شرعی سبب کے، وہ فسادی قسم کے لوگ ہوتے ہیں. جب ان سے مال چلا جاتا ہے تو قتل و غارت گری کرتے ہیں، چاہتے ہیں کہ اب مارے سامنے والے کو اور اس سے لے گیا ہوا مال. اس طرح سے ایک فساد برپا ہوتا ہے. یہ سب شیطانی طریقے ہیں. شیطان اس طرح سے پورے سماج کو اور معاشرے کو برباد کر دیتا ہے. اگر تم چاہتے ہو اس سے بچنا، یعنی شیطان کے اس فساد سے بچنا چاہتے ہو، تو ان دونوں چیزوں کی حرمت کا پاس کرو، خیال کرو. وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور اسی طرح دیکھو یہ اتنی بری چیز ہے، گندی چیز ہے شراب کی، تمہیں نماز سے بھی روک دیتی ہے. وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ، اور یہ تمہیں روک دیتے ہیں اللہ کے ذکر سے. وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور نماز سے، اللہ کی یاد سے غافل کرتے ہیں، ساتھ ساتھ نماز سے روکتے ہیں. حکم ہم پہلے پڑھائے ہیں کہ جو حالت نشہ میں ہو اسے چاہیے نماز کے قریب نہ آئے. تو بتایا گیا کہ اس سے اندازہ ہو جاتا تمہیں کہ نماز جو رکن رکین ہے اسلام کا، اتنی اہم عبادت ہے، اس سے روکنے والی چیز کتنی بری ہوگی. فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، تو کیا تم باز آتے ہو، کیا چھوڑتے ہو اسے؟ دھمکی بھی دی گئی ساتھ ساتھ. جب یہ آیات نازل ہوئیں تو مسلمانوں کے گھروں میں جو شراب موجود تھی، اس لیے کہ اس وقت تک حرام نہیں ہوئی تھی، وہ سب نکال کر انہوں نے بہا دی اور ختم کر دی. اس کے بعد مسلمانوں کے گھروں سے اس بری چیز کا خاتمہ ہو گیا. فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، تو یہ سن کر صحابہ کہتے تھے کہ ہم باز آ گئے. الحمدللہ ہم نے اللہ کے حکم کی پیروی کی، جب حکم آیا اس کے موافق عمل کرنے والے ہوئے.
सुनबी दाऊद में रिवायत मौजूद है, इसी तरह एक रिवायत मुस्लिम शरीफ में मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दो गुनाहों के मुताल्लिकात को भी उतना ही बुरा करार दिया, एक है शराब और एक है सूद। दोनों मिलती जुलती रिवायात हैं। मैं चाहता हूं कि इसको सुने हम और इसको याद रखें कि ये गलत फहमियां भी दूर हों और इसकी बुराई का ये पहलू माशरे में हम आम करें, लोगों को बताएं कि ये बहुत बुरी चीज़ है और इससे मुताल्लिकात भी सारे बुरे हैं। हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि लान अल्लाहुल खमरा, अल्लाह ने शराब पर भी लानत फरमाई, शराब पर भी लानत फरमाई, व शारिबहा, उसके पीने वाले पर भी लानत फरमाई, व साकियाहा, उसके कशीद करने वाले पर भी लानत फरमाई, व बाइहा, उसके खरीदने वाले पर भी लानत फरमाई, व मुब्ताहा, उसका बेचने वाला और उसका खरीदने वाला, उन दोनों पर लानत फरमाई, व आसिरहा, इसी तरह से उसे निचोड़ने वाला, साकी पिलाने वाला, आसिर निचोड़ने वाला, व मुअतसिरहा, और उसके लिए जिसको लिए कि इसको निचोड़ा जाए, यानी जो ऑर्डर पे बनवाए उसके लिए उस पर भी लानत फरमाई, वह हामिलहा, इसका उठाने वाला, उठाकर ले जाने वाला, उस पर भी लानत फरमाई, वल महमूलत इलैहि, और जिसकी तरफ उठाकर ले जाए उस पर ले जाए उस पर भी लानत फरमाई। और यहां तक फरमाया कि जिस मेज पर शराब सर्व होती है उस पर बैठकर खाना खाना भी जायज नहीं। फुक़हा ने लिखा कि मुसलमानों के लिए उस मेज पर बैठकर भी खाना खाना जायज नहीं, बावजूद इसके कि वो जो कुछ खा रहे हैं वो हलाल है, बावजूद इसके कि वो उससे बचने वाले हैं, ऐसे खाने वालों के साथ शरीक भी ना हो। इसी तरह से सूद के बारे में मुस्लिम शरीफ में फरमाया कि जाबिर, हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकिल रिबा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद के खाने वाले पर को जो है लानत फरमाई, व मोकिलहु, खिलाने वाले पर यानी देने वाले पर भी लानत फरमाई, व कातिबहु, उसके लिखने वाले पर, उसकी जो तहरीर है नविश्ता लिखा जाता है उस पर भी, व शाहिदई, और वो दो अफराद जो इस पर गवाह बनते हैं उन दोनों पर भी लानत फरमाई, वक़ाल, और फरमाया हुम सवा, ये सब गुनाह में बराबर है, ये सब गुनाह में बराबर है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। फहल अंतुम मुंतहून, क्या तुम इन शैतानी कामों से बाज आते हो? वअतीउल्लाह वअतीउर रसूल, और इताअत करो अल्लाह और उसके रसूल की, वहज़रू, और देखो चौकन्ने रहो, बाखबर रहो, डरते रहो, कहीं ऐसा ना हो तुम्हारा पैर फिसल जाए। फ़इन तवल्लैतुम, अगर तुमने रुगरदानी की, फ़अलमू, तो जान रखो, अन्नमा अला रसूलिनल बलागुल मुबीन, तो बेशक हमारे रसूल पर तो साफ तौर पर पहुंचा देने की जिम्मेदारी है। लैसा अलल्लज़ीना आमनू, नहीं है कोई हरज उन लोगों पर जो ईमान लाए, व अमिलुस सालिहात, नेक अमाल किए, जुनाहुन, कोई गुनाह, फीमा तइमू, जो कुछ वो खा पी चुके। सवाल ये खड़ा हुआ कि कतई हुर्मत से आने से पहले जो लोग खाते पीते रहे और खास तौर पर ये शराब इस्तेमाल करते रहे, दुनिया से चले गए, साहिब ईमान थे, उनका हुक्म क्या है, क्या उनको इसका गुनाह मिलेगा? तो बताया कि नहीं, फीमा तइमू, जो पहले खा पी चुके, यानी इसकी हुर्मत के नाजिल होने से पहले भी। इजामत तकौ, जबकि वो बकिया अहकामात में तकवा इख्तियार करने वाले थे, शरीयत में यह हुक्म आया नहीं था इसलिए उससे बचना जरूरी नहीं था, और बकिया अहकामात के वो मानने वाले थे इसलिए मुत्तकी थे, वह अमन और ईमान वाले थे, वह अमिल सालिहात, और उस वक्त तक की शरीयत के मुआफिक वो अमल सालिह इख्तियार करने वाले थे, तो वो कामयाब हैं। अब जो लोग हैं उनको चाहिए कि आगे का हुक्म इख्तियार करें, अब हराम कर दिया गया, सुम्मत तकौ, फिर अब चाहिए कि तकवा इख्तियार करें, वह अमनो, ईमान लाए, सुम्मत तकौ व हसनो, यानी ईमान वाले हैं और इन्हें चाहिए कि फिर तकवा इख्तियार करें और नेकी की रविश इख्तियार करें, यानी ये कि खूब बचते रहे अब उन चीजों को जिनको हराम कर दिया गया। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह सुब्हानहु व तआला मोहब्बत करता है नेकी करने वालों से। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, लयब्लुवन्नकुमुल्लाहु बिशय्यिन मिनस सैद, अल्लाह जरूर तुम्हें आजमाएगा बाज शिकार की चीजों से, जिनको तुम शिकार करते हो। तनालुहु अयदीकुम, पहुंचते होंगे उन तक तुम्हारे हाथ, व रिमाहुकुम, और तुम्हारे नेज़े। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम उम्रे के सफर पर रवाना हुए, हालत एहराम में थे, तो उस मौके पर जो शिकार के जानवर थे वो सामने सामने आ रहे थे, हिरन है, इसी तरह से दीगर सामने आ रहे थे, शिकार कर सकते थे मगर मना किया गया, चुनाचे वो बचने वाले थे। यहाँ तक एहतियात कर रहे थे साहबा कि किसी और को जो मुहरिम नहीं है, यानी हालत एहराम में नहीं है, उसको इशारा करके भी नहीं बताते थे कि ये देखो जानवर है, इसको शिकार कर लो। और फुक़हा ने सहाबा की इस एहतियात से हुक्म अख्ज़ किया कि हालत एहराम में किसी मुहरिम के लिए भी ये जायज़ नहीं कि वो इशारा करे किसी शिकार की तरफ कि उसको शिकार कर लिया जाए। तो कहा तुम्हें आजमाया जाएगा। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जिस चीज़ को हराम किया गया वो दस्तियाब ज़्यादा हो जाती है, या ये कि जिससे मना किया गया वो पेश आ रहा होता है वाक़या, ये ईमान की आजमाइश है। तो फरमाया अल्लाह तुम्हें ज़रूर आजमाएगा।
تم शिकार से जो जिन तक तुम्हारे हाथ और तुम्हारे नेज़े आराम से पहुंच रहे हैं, लियालम अल्लाह, ताकि अल्लाह जान ले, मन यखाफुहु बिल गैब, कौन उससे डरता है गैब में, फमन यतदा बाद ज़ालिक, जो हद से गुजरे इसके बाद, फलहु अज़ाबुन अलीम, तो उसके लिए अज़ाब है दर्दनाक। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ला तक़्तुलुस सैदा, देखो शिकार न मारो, शिकार न करो, व अंतुम हुरुम, इस हाल में कि तुम हालत एहराम में हो, इस सूरत में कि तुम हालत एहराम में हो। वमन कतलहु, और जो कोई एहराम की हालत में शिकार करेगा, मिनकुम, तुम में से, मुतअम्मिदन, जानते बूझते हुए, फजज़ाउन, तो उसका बदला ये है, यानी हुक्म मालूम था उसे, हुक्म मालूम हो गया उसे, उसके बाद भी ऐसा करे जानते बूझते हुए, तो उसका बदला ये है, यानी कफारा ये है, मिस्लु मा कतल मिनन नाम, उसी जैसा जैसा उसने मारा है जानवर चौपायों में से, यानी अगर हिरन मारा है तो उसके बदले में बकरी देनी होगी, ये यानी सदके में दी जाएगी। सदके का मतलब क्या है कि जाकर हुदूद हरम में कुर्बान की जाएगी, मिनन नाम, चौपायों में से। नील गाय मारी है तो उसके बदले में गाय जो है वो दी जाएगी। याकुम बिही ज़वा अदलिम मिनकुम, इसका फैसला करेंगे मुसलमानों में से दो अदल वाले लोग कि क्या ये जो जानवर शिकार किया गया था ये उसके बराबर है जिस जानवर को सदके में दिया जा रहा है। दो मुसलमान गवाही दें कि हाँ ये बराबर है, इनमें कफात पाई जाती है तो दुरुस्त हो जाएगा। हदियम बालिगल काबा, ये बतौर हदी के ले जाए जाएंगे जानवर काबे तक। काबे तक से बालिगल काबा कहा जा रहा है, यानी काबे में पहुंचाए जाएंगे। मगर आप जानते हैं हदी के जानवर काबे के अंदर ले जाकर ज़िबा नहीं किए जाते, न उस वक्त जब ये नाजिल हुआ हुक्म और न आज तक। हुदूद हरम के लिए लफ्ज काबा इस्तेमाल किया गया। मालूम हुआ कि अल्फाज के जाहिर में गौर कर कर जो माना मुरादी है वो लिए जाएंगे। तो जो जाहिरिया का मौक़िफ़ है कि बस कुरान का जाहिर, हदीस का जाहिर ले लेंगे हम और इससे दीन पर अमल कर लेंगे, ये एक नाजायज़ बात भी है। इससे बहुत सी जगहों पर ऐसे अहकामात वक्स कर लेते हैं जो शरन जायज़ नहीं होते। तफक्कुर ज़रूरी है, गहरा गौर व फिक्र ज़रूरी है। बालिगल काबा का मुराद से मुराद क्या है? मुरादी माना कि हुदूद हरम में ले जाकर ज़िबा किए जाएंगे। और कफ़ारतुन, या कफ़ारा यानी उसका बदला यह है, ताम मसाकीन, खाना खिलाना कुछ मिस्कीनों का, और अदलु ज़ालिका सियामन, या उसके बराबर रोजे रखना। ये अब देखिए जो सूरतें बताई गई कि खाना खिलाए मिस्कीन को या रोजे रखे, ये कितने हैं? ये कुरान हकीम में बयान नहीं हुए, हदीस मुबारका में इसकी शरह आती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी सूरत बता दी कि उसकी कीमत के बराबर गंदुम देगा, उसी कीमत के जानवर के बराबर गंदुम देगा, और निस्फ सा एक मिस्कीन को देगा। हर निसा के बदले एक रोजा भी रख सकता है, यानी उस जानवर की जो कीमत लगाई जाएगी उस कीमत के बराबर मुताबिक देखेगा कि गंदुम कितनी है। उस गंदुम की फिर देखा जाएगा कि वजन कितना बनता है, उस वजन के एतबार से हर निसा के बदले एक रोजा होगा। इस एतबार से देखिए जिस तरह का जानवर मारा उसका बदला मुतय्यन कर दिया गया। सियामन के रोजे रखे, लियाज़ूक़ वबाल अमरिही, ताकि चखे अपने किए का मजा। अफ़ल्लाहु अम्मा सलफ, अल्लाह ने माफ कर दिया जो पहले हो चुका है, यानी हुक्म के नाजिल होने से पहले। वमन आदा, और जो कोई फिर ऐसा करेगा, फ़यंतक़िमुल्लाहु मिन, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला उससे इंतकाम लेंगे। वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतक़ाम, और अल्लाह खूब गालिब इंतकाम लेने वाले हैं। उहिल्ला लकुम सईदुल बहरी, तुम पर हलाल किया गया सईदुल बहर यानी समंदर का शिकार। व तामुहु, और उसका खाना, मताअल लकुम, तुम्हारे लिए फायदे का सामान है, यानी उसको तुम इस्तेमाल करते हो वहाँ शिकार कर कर। चूंकि खुश्की पे तो और भी सहूलतें दस्तियाब होती हैं तो वहाँ के लिए पाबंदी है। तरी के लिए जो समंदर से सफर कर रहे होंगे उनके लिए इस बात को हलाल कर दिया गया कि तुम वहां पर शिकार कर सकते हो समंदर का। सईदुल बहर से मुराद क्या है? इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इससे मुराद सिर्फ मछली है। यह आयत कुरान हकीम की इसकी शरह हदीस में आई कि ओहिल्लत लगना मैततान, हमारे लिए दो मुर्दार हलाल किए गए, अलहूत वल जरात। तो समंदर की सिर्फ मछली हलाल है, जो कुछ हुक्म मछली में वो हलाल है। इसके अलावा जो कुछ समंदर में पाया जाता है, उसके कीड़े मकोड़े, उसके सांप और उसके अलावा केकड़े और ये सारी चीजें, ये हलाल नहीं है। अहनाफ के नजदीक ये हलाल नहीं है। तो बाज क्रैब खा रहे होते हैं, इसी तरह से और दीगर चीजें उनको इस्तेमाल कर रहे होते हैं, केकड़ों को खा, ये जायज नहीं है। सिर्फ मछली हलाल है, जो कुछ इस किस्म में मछली है वो हलाल है। झींगे का मसला यह है कि बाज़ उलमा अहनाफ के नजदीक वो भी झींगा मछली की किस्म में से है, चुनाचे वो भी जायज है। और बाज़ के नजदीक चूंकि वो मछली की किस्म में से नहीं है इसलिए उसको मकरूह कहते हैं। तो ये तहकीक अलग अलग है, आप जिस मुफ्ती के फतवे पर अमल करते हैं उसके मुआफिक अमल कर लें। हाँ, अलबत्ता मछली जायज है, इसके अलावा जो चीजें हैं यानी कीड़े मकोड़े और सांप वाप ये सब कुछ जायज नहीं है। उहिल्ला लकुम सईदुल बहर, समंदर का शिकार, व तामुहु मताअल लकुम, और उसका खाना तुम्हारे लिए फायदे का सामान है, बरतने की चीज है, इस्तेमाल की चीज है। वलिस सय्यारा, और मुसाफिरों के लिए जो उसमें सफर कर रहे हैं कई कई दिन का, उनका गुजरान उसी पर होता है। वह हुर्रिमा अलैकुम सईदुल बर्र, और तुम पर हराम किया गया खुश्की का शिकार, मा तुम हुर्म, हालत एहराम में।
वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी इलैहि तुहशरून, उस अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो जिसकी तरफ तुम सब इकट्ठे किए जाओगे। जअलल्लाहुल काबतल बैतल हरामा, अल्लाह ने बना दिया काबे को जो घर है हुर्मत वाला, बैत हराम है। क़यामल लिन्नास, लोगों के लिए क़याम का सबब। अरब के माशरे में कोई मरकजी हुकूमत नहीं थी, चुनाचे हर कबीला अपने इलाके पर हाकिम था, और साथ साथ ये कि जो काफिले गुजरते थे उनको लूटा करता था, और ये राहजनी उनका एक बड़ा पेशा बना हुआ था दौरे जाहिलियत में। तो बताया कि उस दौरे जाहिलियत में भी अल्लाह ने काबतुल्लाह को बकिया अरब में अमन के क़याम का जरिया बनाया। क़यामल लिन्नास का मतलब यह है कि लोगों के लिए अमन के क़याम का जरिया। होता क्या था कि जो काफिले काबतुल्लाह को आते थे उनके साथ हदी के जानवर होते, उन पर पटे पड़े होते, अलामात होती, तो ऐसे काफिलों को लूटा नहीं जाता था। तो अल्लाह ने इसे अपनी एक नेमत के तौर पर दिखाया कि बगैर किसी मरकजी हुकूमत के भी अल्लाह ने तुम्हें अमन अता किया था, उसका जरिया यही काबा था। जअलल्लाहुल काबता बैतल हराम, काबतल बैतल हराम, अल्लाह ने अपने इस घर को बैत हराम बनाया। क़यामल लिन्नास, क़याम का सबब लोगों के लिए, यानी अमन कायम करने का जरिया लोगों के लिए। व शहरल हराम, और इसी तरह से हुर्मत वाले महीनों को भी, ये भी काबा से जुड़े हुए थे, हज से जुड़े हुए थे, और इसमें भी काफिले महफूज रहते थे। तो लोग कोशिश करते थे कि हुर्मत वाले महीनों में अपने तिजारती काफिले लेकर आए और बकिया असफार भी इसी में कर लिया करें। वल हदी वल कलायद, और हरम लाने वाली कुर्बानी और वो जानवर जिनके गलों में पटे पड़े हुए हैं। ज़ालिका लितालमू, ये सब इसलिए ताकि तुम जान लो, अन्नल्लाह यालमू, कि बेशक अल्लाह जानता है, मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, कि जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में, यानी हर बात से वाकिफ है, तुम्हारी मसलहतों से भी वाकिफ है, तुमसे ज्यादा तुम्हारी मसलहतों से वो वाकिफ है। व अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, और बेशक अल्लाह हर चीज को खूब जानने वाला है। इल्मो, जान रखो, अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, बेशक अल्लाह सख्त है सजा देने वाला। व अन्नल्लाह गफूरुर रहीम, और बिलाशुबा बहुत बख्शने वाला, निहायत रहम करने वाला। दोनों शानों को साथ जिक्र किया गया, अल्लाह की पकड़ वाली शान भी और अल्लाह की रहम वाली शान भी, और यही उसका तारुफ है। चाहिए कि अल्लाह के बंदों को जब उसका तारुफ करवाया जाए तो दोनों शानों को साथ साथ जिक्र किया जाए। यह अलग बात है कि अल्लाह ने अपनी रहमत की शान को गालिब कर दिया है अपनी गजब की शान पर। हदीस में आता है कि जब अल्लाह ने दुनिया और आसमान और ज़मीन को तख्लीक फरमाया तो एक नविश्ता लिख कर, एक तहरीर लिख कर लौहे महफूज में रख दी, और उसमें यही बात लिखी हुई है कि मेरा गजब उस पर मेरी रहमत गालिब है। और इसका मजहर है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फौरन नहीं पकड़ता, इसी तरह से उसकी रहमत हर जगह नजर आती है। माल रसूल इल्लल बलाग, नहीं है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ सिवाय पहुंचा देने के, आपके जिम्मे तो वाज़े पैगाम पहुंचाना है। वल्लाहु यालमु, और अल्लाह जानता है, मा तुब्दूना, जो कुछ तुम जाहिर करते हो, व मा तक्तुमून, और जो कुछ तुम छुपाते हो। कुल कह दीजिए, ला यस्तविल खबीस व तय्यब, बराबर नहीं हो सकते नापाक और पाक, अच्छाई और बुराई बराबर नहीं हो सकते, खबीस और तय्यब बराबर नहीं हो सकते। वलौ आजबका कसरतुल खबीस, चाहे तुम्हें खबीस की कसरत ताज्जुब में डाले, तुम्हें देखने में बज़ाहिर अच्छा लगे कि देखो इतना सारा है, ये तो कैसे गलत हो सकता है। जैसे आज अक्सरियत को देखते हैं कि वो गलत रास्तों पर पड़ी हुई है, तो बाज़ औक़ात बंदे मोमिन डगमगा जाता है, उसको ये ख्याल पैदा होता है कि सारे लोग जहन्नम जाएंगे। तो कुरान बता रहा है कि हाँ, जो कुफार हैं कसरत के साथ हों और बहुत चमकते दमकते हों और नजर को खीरा करती हो उनकी तहजीब तुम्हें, उसके बावजूद भी वो जहन्नम जाएंगे। कसरत खबीस की तुम्हें धोखे में न डाले, मगरिबी तहजीब की चमक दमक तुम्हें धोखे में न डाले, दुनिया की चमक दमक तुम्हें धोखे में न डाले। वलौ आजबका, चाहे तुम्हें ताज्जुब में डालता हो, यानी अच्छा लगता हो बज़ाहिर आंखों से, कसरतुल खबीस, इस नापाक का बहुत ज्यादा हो जाना। फत्तकुल्लाह, डरो अल्लाह से, या उलिल अलबाब, ए अक्ल वालो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगों जो ईमान लाए हो, ला तसअलू अन अशिया, न सवाल करो उन चीजों की बाबत, इन तुब्दा लकुम, अगर वो तुम पर जाहिर कर दी जाए, तसूकुम, तो तुम्हें बुरी लगे। और फरमाया आपने कि मुसलमानों के हक में वो शख्स ज्यादा बड़ा मुजरिम, सबसे बड़ा मुजरिम है जो किसी ऐसी बात के बारे में सवाल करे जो हराम न की गई हो और उसके सवाल करने की वजह से हराम कर दी गई हो। वाक़या पेश आया कि एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, आपने फरमाया कि जब तक मैं यहाँ मौजूद हूँ पूछो मुझसे जो पूछना चाहते हो। तो लोगों ने मुख्तलिफ सवालात शुरू कर दिए, किसी ने कुछ पूछा, किसी ने कुछ पूछा, आपने बताया। एक साहब ने यह भी पूछ लिया कि ये बताइए कि मेरा बाप कौन है। तो मना किया गया कि इस तरह के सवाल न किया करो जिससे कोई फितना उठ जाए, जिससे परेशानियां खड़ी हो जाएं, शुकों को शुबहात पैदा हो जाएं, और ऐसे सवालात जिसकी कसरत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियत पहुंचाई जाए, इन चीजों से मना कर दिया गया। फरमाया कि
या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तसअलू अन अशिया इन तुब्द लकुम, अगर तुम्हें बता दी जाए तसूकुम तो तुम्हें नागवार गुजरे, वइन तसअलू और अगर तुम सवाल करोगे अनहा उनकी बाबत ही न युनज़्ज़लुल कुरान जबकि अभी कुरान नाजिल किया जा रहा है, तुब्द लकुम तो तुम्हें बता दी जाएंगी, वही में नाजिल कर दी जाएंगी वो बातें। अफ़ल्लाहु अन्हा अल्लाह ने दरगुजर किया तुमसे, यानी जो पहले हो चुका उसको माफ किया। वल्लाहु गफूरुन हलीम अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत पुरतबार है। क़द सअलहा कौमुम मिन क़ब्लिकुम तहकीक ऐसे सवालात किए थे तुमसे पहले वालों ने, यहूद व नसारा का तरीका था। सुम्मा अस्बहू बिहा काफिरीन फिर वो हो गए उसके इनकार करने वाले। जो सवाल किया उसके जवाब में शरीयत और सख्त हो गई, फिर और सख्त हो गई, फिर सवाल किया और सख्त हो गई, यहां तक कि उस पर अमल करना मुमकिन नहीं हुआ, उसका इनकार कर बैठे। जैसे हम देखा है कि बछड़े के बाप में हुआ था, वो जानवर कैसा है, फिर कैसा है, सवाल करते चले गए, फिर इनकार करने वाले हो जाते हैं। इसी तरह बताया गया, आगे चलकर जिक्र आएगा मायदा का, कि सवाल किया कि हमारे लिए आसमान से, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से सवाल किया कौम वालों ने कि आसमान से हमारे लिए एक दस्तरखान उतार दीजिए। फरमाया उतार तो दिया जाएगा, फिर उसके बाद अजाब सख्त होगा जो इनकार करे। तो इसी तरह बताया कि ज्यादा सवाल करना फायदेमंद नहीं है, नुकसानदेह। ये उमूमी कायदा भी है। वैसे भी चाहिए कि सवाल क्या करना है, शरई सवालात क्या होते हैं, ये सीखा जाए। पहले माशरे में इस बात की भी तरबियत होती थी कि उलमा और मुफ्तियों से कैसे सवाल किया जाए, और ये बात भी उलमा सिखाते थे, माशरती तालीमात का हिस्सा हुआ करती थी। सूफिया की मजालिस में लोग सीखते थे और खानकाही मजालिस में चीजें सिखाई जाती थी। आज इस सिखाए जाने को भी लोग ताना बना लेते हैं। बहिश्ती ज़ेवर जैसी अजीम शान किताब जिसमें जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को सिखाया गया जो लोगों की जरूरत की बातें हैं, तो आज बाज मोतरजीन एतराज करते हैं ये बात भी कोई सिखाने की थी। भाई अल्लाह वालों का एक तरीका था कि वो जिंदगी गुजारने का पूरा तरीका सिखाते थे, घर की जिंदगी से लेकर बाजार की जिंदगी तक, माशरत, इसी तरह से अलकाबात कैसे किसी बड़े से बात की जाती है, खत कैसे लिखा जाता है, ये भी हमारे बुजुर्गों की किताबों में सिखाया गया। इसलिए कि माशरत का हिस्सा है। लोगों को अगर सवाल करना ना आए तो शरीयत के अहकामात पूछेंगे कैसे? सवाल करना भी सिखाया गया। कुरान हकीम भी बताता है, अंदाज सिखाता है कि साहबा कैसे सवाल करते थे, कौन सा सवाल करना चाहिए, जिसमें कोई फायदा हो दुनिया व आखिरत का, वो सवाल दुरुस्त है। और ऐसी चीज कि जिसमें दुनिया व आखिरत का कोई फायदा मुज़बिर नहीं है, ये लग़वियात में से है। और मिन हुस्न इस्लामिल मरी तर्कुहु मा ला यानी, एक मुसलमान के इस्लाम की खूबी यह है कि हर उस शय को तर्क कर दे जो लायानी है। लायानी किसे कहते हैं? जिसमें दुनिया आखिरत का कोई फायदा ना हो। अच्छा, कम से कम दर्जा यह है कि दुनिया का कोई फायदा हो, आखिरत का कोई नुकसान ना हो, तो यह भी दुरुस्त है। उससे ऊपर का दर्जा वो है कि जिसमें दुनिया के साथ साथ आखिरत का फायदा भी हो। तो चाहिए कि इस बात को देखें, यानी हर शख्स अपने सवालात पर एक दफा गौर कर लिया करे कि मैं जो सवाल दारुल इफ्ता में जमा करवा रहा हूं, कहीं इससे मुफ्तियों का वक्त तो जाया नहीं होगा। बाज ऐसी बातें, दूर दराज की बातें, तफसीलात लिखते रहते हैं, लंबे लंबे खत लिखते हैं, न पढ़ने का वक्त है और जो काम करने के वो रह जाते हैं। उसकी वजह से दूसरों की हक तलफी होती है कि जिनके सवालात शरई हैं उनके जवाबात में ताखीर होती है। फिर इसी तरह से ये कि सवाल ऐसा करते हैं कि जिसका जवाब देना भी नामुनासिब हो जाता है, या ये कि अंदाजे सवाल ऐसा होता है कि पहले तो ये सिखाने की जरूरत होती है कि तरीके से सवाल करे आदमी। तो ये सारी बातों का ख्याल करना, ये मजालिस से, उलमा से सीखी जाती हैं चीजें। तो चाहिए कि हम अपनी जिंदगी में इस चीज को लाजिम पकड़ें कि हम, हमारी औलाद, वो उलमा की सोहबतों में बैठा करें, जाकर अल्लाह वालों की सोहबतों में बैठा करें, उनकी मजलिस में बकिया को देखें जो पहले से बैठने वाले हैं, उनका तरीका क्या है, वो कैसे सवाल करते हैं, कैसे उठते बैठते हैं, कैसे आते जाते हैं, कैसे सलाम करते हैं, कैसे मुसाफा करते हैं। तो सारी चीजें, यानी माशरत क्या है, वो दीनदारों से इस तरह सीखी जाएगी। और अगर हमें ऐसी सोहबतें ही दस्तियाब ना हो तो फिर तो ये टीवी सिखाएगा, मीडिया सिखाएगा, फिल्में और ड्रामे सिखाएंगे कि कैसे बरता जाता है, और जैसी बात है उसका कोई ताल्लुक कुरान और सुन्नत से नहीं है। तो जो हमारी रिवायत है, शानदार रिवायत, मुसलमानों की तहजीब, माशरत, अदब, आदाब, अखलाक आलिया, उनको सीखना चाहिए। फरमाया वल्लाहु गफूरुन हलीम, अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत बुरबार है। क़द सअलहा कौमुम मिन क़ब्लिकुम, तहकीक पूछी थी इसी तरह की बातें तुमसे पहले वालों ने भी। सुम्मा अस्बहू बिहा काफिरीन, फिर वो बताए जाने पर उसके इनकार करने वाले हो गए। मा जअलल्लाहु मिन बहीरतिन, अल्लाह ने मुकर्रर नहीं किया कोई बहीरा, वला साइबा, न कोई साइबा मुकर्रर किया, वला वसीला, और न किसी वसीला को मुतय्यन किया, वला हाम्मा, वला हामिन, और न किसी हाम को मुतय्यन किया। ये क्या है? ये मुख्तलिफ नाम थे जानवरों के, किस्म किस्म के नाम रखे थे और इसके पीछे उनके एतकादात थे। मिसाल के तौर पर बहीरा किसे कहते थे? वो ऊँटनी जो 5 दफा बच्चे जन चुकी हो और आखिरी बार नर बच्चा उसने जना हो, तो कहते थे कि इसका दूध अब बुतों के नाम पर वक्फ है, इसको कहते थे बहीरा।
مطلب کیا ہے کہ اپنی طرف سے ثواب و عذاب متعین کرنا، اپنی طرف سے حلال و حرام متعین کرنا، اپنی طرف سے یہ بتانا کہ یہ اچھا ہے یہ برا ہے، اس کا طریقہ یہ ہے، اس کا طریقہ ہے۔ رسم و رواج کے نام پر آج ہو رہا ہوتا اور وہ اس کے ڈانڈے جا کر مل جاتے ہیں شریعت سے، نہیں اس کو اس طرح سے اس کی پابندی کرتے ہیں یا اس کی تلقین ایسے کرتے ہیں جیسے شریعت بتا رہے ہیں، اور نہ کرنے والے کو گناہگار سمجھتے ہیں اور جو کرے سمجھتے ہیں عین نیکی تو یہ ہے۔ تو یہ جو طریقے ہیں یہ مشرکین مکہ کے ہاں جو رائج تھے، اس کی نفی کر کر بعد والوں کو بھی بتایا کہ اپنی طرف سے شریعت سازی نہ کیا کرو۔ اسی طرح سے وہ کہتے تھے کہ اب صاحبہ کیا ہے، وہ اونٹنی یا اونٹ جو منت پوری ہونے پر یا شکرانے کے طور پر جسے چھوڑ دیا جائے، یا کہتے تھے ایسی اونٹنی جس نے 10 مرتبہ بچے جنے ہوں اور ہر مرتبہ مادہ ہی جنی ہو، اسے بھی آزاد کر دیا جاتا تھا۔ وسیلہ وہ کہتے تھے ایسی بکری کا پہلا بچہ نر ہو تو خدا کے نام پر اسے ذبح کر دیا جائے گا، اور پہلی بار اگر مادہ جنتی ہو تو اسے اپنے لیے رکھ لیتے تھے، اور نر اور مادہ ایک ساتھ پیدا ہو تو کہتے تھے کہ نر کو یوں ہی خدا کے نام پر چھوڑ دیا جائے، یہ وسیلہ ہے۔ اس طرح مختلف نام انہوں نے رکھے تھے۔ حام کہتے تھے ایسے اونٹ کو جس کا پوتا سواری دینے کے قابل ہو جائے۔ تو اس طرح کے توہمات اپنے خیال سے، اپنے خیالات سے باتیں بناتے تھے اور حلال و حرام کی طرح اس کی پاسداری کرنا چاہتے تھے۔ تو فرمایا ما جعل اللہ بحیرۃ ولا صائبۃ ولا وسیلۃ ولا حام، اللہ نے ان میں کوئی حقیقت نہیں رکھی۔ ولکن الذین کفروا، لیکن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یفترون علی اللہ الکذب، وہ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں، واکثرهم لا یعقلون، اور اکثریت ان کی عقل نہیں رکھتی۔ واذا قیل لهم، اور جب ان سے کہا جاتا ہے تعالوا الی ما انزل اللہ، آؤ اس کی جانب جو اللہ نے نازل کیا، وَإِلَى الرَّسُولِ، اور اس کی طرف جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے پاکیزہ شریعت، قالوا، تو کہتے ہیں حسبنا، ہمارے لیے تو کافی ہے، ما وجدنا علیہ آباءنا، وہ طریقہ جس پر ہم نے اپنے آباء و اجداد کو پایا۔ اوپر جو ہے وہ شریعت کے احکامات تھے، اس کے بالمقابل آباء و اجداد کی ادھی تقلید۔ قرآن حکیم دکھاتا ہے اس بات کو کہ آباء و اجداد کی ایسے کاموں میں تقلید جو شریعت کے موافق نہ ہو جائز نہیں ہے۔ آگے فرمایا اولو کانا، دلیل یہ دی جا رہی اولو کانا آباؤہم لا یعلمون شیئا، اگر ان کے آباء و اجداد کچھ نہ جانتے ہوں، ولا یہتدون، اور ہدایت یافتہ نہ ہوں، تو کیا پھر بھی یہ ان کی تقلید کرتے رہیں گے؟ تو معلوم ہوا تقلید دو طرح کی ہے، ایک ہے تقلید شریعت کی، یعنی جو تقلید شرعی ہے یہ جائز ہے، مستحسن ہے، پسندیدہ ہے، قرآن و سنت پر عمل کا یہی راستہ ہے۔ اور ایک ہے تقلید جو کہ ناپسندیدہ ہے، وہ ہے آباء و اجداد کے غلط طریقوں کی تقلید۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، علیکم انفسکم، تمہیں چاہیے کہ اپنی پرواہ کرو، اپنے آپ کو بچاؤ، جہنم کی آگ سے بچاؤ، سب سے پہلے اپنی پرواہ کرو۔ لا یضرکم من ضل، تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے گا جو گمراہ ہوگا، اذا اہتدیتم، جب تم ہدایت پر ہو۔ الی اللہ مرجعکم جمیعا، تم سب کو اللہ ہی کی طرف جمع کیا جائے گا، لوٹنا وہی ہے۔ فینبئکم، پھر وہ تمہیں باخبر کر دے گا، بما کنتم تعملون، ان اعمال سے جو تم کرتے تھے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نفسی نفسی کا عالم ہو، ایک شخص اپنے آپ کو دین پر قائم کر لے، ثابت کر لے، چلا لے تو سمجھے کہ میں فارغ ہوں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے منقول ہے، ایک مرتبہ وہ خطبہ دے رہے تھے، منبر پر تشریف لائے اور فرمایا کہ اے لوگوں، تم اس آیت کو پڑھتے ہو کہ علیکم انفسکم، اور اس کے غلط معنی اخذ کرتے ہو، سمجھتے ہو کہ صرف تم نیکی کر لو گے تو کفایت کر جائے گا، ایسا نہیں ہے، بلکہ تمہارے نیک ہونے کا تقاضا یہ ہے۔ پھر آگے انہوں نے جو روایات حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی فضیلت میں نقل ہوئی ہیں وہ سنائی اور تلقین فرمائی اس بات کو کہ خود بھی نیک بنو، اوروں کو بھی نیکی کی وصیت کرو۔ فرمایا کہ میں نے سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے کہ جب لوگوں کا حال یہ ہو جائے گا کہ وہ برائی کو دیکھیں گے اور اسے بدلنے کی کوشش نہ کریں، ظالم کو ظلم کرتے ہوئے پائیں اور اس کا ہاتھ نہ پکڑیں، تو بعید نہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو عذاب میں مبتلا کرتے ہیں، ایسا عذاب جو سب کو لپیٹ لے۔ قسم اس ذات کی کہ تم پر لازم ہے، اللہ کی قسم تم پر لازم ہے کہ بلائے بھلائی کا حکم کرو اور برائی سے روکو، ورنہ اللہ تم پر ایسے لوگ مسلط کر دے گا جو تم میں بدترین ہوں گے، تم میں بدترین ہو۔ نیکی کی وصیت نہ کرنا، تلقین نہ کرنا، امر بالمعروف، دعوت اللہ کا کام چھوڑنا، اس کی ایک سزا ہے کہ اللہ بدترین لوگوں کو حاکم بنا دیتا ہے۔ وہ تم کو سخت سزائیں دیں گے، تکلیف پہنچائیں گے، اور تمہارے نیک لوگ اللہ سے دعائیں کریں گے مگر ان کی دعائیں قبول نہیں ہوں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جو اپنی حالت نہ بدلے۔ چنانچہ چاہیے کہ نیکی کو عام کیا جائے، برائی سے روکا جائے، اپنے اپنے دائرہ کار میں، سب سے پہلے اپنی ذات، پھر اپنا گھر، اسی طرح سے اپنا محلہ، اپنا معاشرہ، ملنے جلنے والے جو آپ کا حلقہ اثر ہے، وہاں خیر کی بات کو عام کرنا بدرجہ بدرجہ ہر مسلمان پر لازم ہے۔ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، شہادت بینکم،
गवाही देना तुम्हारा अपने माबैन यानी मुसलमानों के माबैन, इज़ा हज़रा अहदुकुमुल मौत, जब तुम में से किसी को मौत का वक्त आ जाए। वाक़या पेश आया कि कुछ अफराद सफ़र पर गए थे, उनमें से 3 आदमी थे, उनमें से एक साहब उनका रास्ते में उनकी तबीयत ख़राब हो गई, उन्हें मालूम हो गया कि आखिरी वक्त है, तो जो तिजारती सफ़र था उसमें जो कुछ मुनाफा और सामान हाथ आया था उन्होंने उसकी एक फहरिस्त बनाई और सामान में छुपा दी और अपने बकिया 2 साथियों को कहा कि ये सामान मेरा है और ये पहुंचा देना मेरे घर वालों तक अगर मैं मर जाऊं। अब हुआ ये कि वो 2 अफराद जो थे उनकी नीयत खराब हो गई। जब घर पहुंचे तो बकिया सामान तो उन्होंने हवाले कर दिया। एक ऐसा प्याला था जो चांदी का था और उसके ऊपर सोने की नक्श बने हुए थे, वो प्याला छुपा लिया और बाद में बेच दिया किसी को। जिसको बेचा उसने फिर बता भी दिया ये कि ये फला जो है उसने बेचा था मुझे। और घर वालों ने जब वो सामान वसूल किया और उसमें फहरिस्त मिली तो प्याला कम था, उन्होंने फिर जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में ये मुकदमा दायर किया और कहा कि हम इस बात के हकदार है, वो प्याला भी हमारा है। पहले तो ये दोनों अफराद इनकार कर रहे थे, बाद में उनके खिलाफ फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि जो घर वाले जिनके पास एक खबर पहुंची है उस फहरिस्त की सूरत में, तो वो कसम खाएं। और कसम खाने का तरीका क्या हो, शरीयत ने एक पूरा ज़ाब्ता बता दिया। यहाँ पर वो अहकामात आते हैं। फरमाया इन कुंतुम या अय्युहल्लज़ीना आमनू, लोगों जो ईमान लाए हो, शहादत बैनकुम, तुम्हारी शहादत तुम्हारे दरमियान, इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौत, जब तुम में से किसी को मौत का वक्त आ जाए, हीनल वसीयत इस्नान ज़वा अदलिम मिनकुम, तो चाहिए कि 2 आदिल गवाह जो तुम में से हो, मुसलमानों में से हो, उनको अपनी वसीयत हवाले करे। और आखरानी मिन गैरिकुम, या दूसरे 2 ऐसे भी हो सकते हैं जो तुम्हारे गैर हो यानी गैर मुस्लिम। ऐसा इलाका जहां मुसलमान अकलियत में हो और वहां कुछ तुम्हें ये वाकया पेश आ जाए तो ये भी जायज है कि ऐसे मामले में तुम किसी गैर मुस्लिम को जो जरा काबिल एतबार सा हो उसको गवाह बना लो। इन अंतुम ज़रबतुम फिल अर्ज़ि, अगर तुम हालत सफर में हो, फ़असाबतकुम मुसीबतुल मौत, और तुम्हें पहुंच जाए मौत की मुसीबत, तहबिसूनहुमा, तो चाहिए कि जिनको गवाह बनाया गया उन दोनों को रोक लिया जाए मिन बाद सलाती, नमाज के बाद। अब जब मुकदमा दायर हो तो इनको मस्जिद में रोक लिया जाए। नमाज कौन सी हो, फुक़हा ने लिखा असर की नमाज का तयन है कि असर की नमाज के बाद इन्हें मस्जिद में रोक ले। फयुक़सिमानी बिल्लाहि, अब ये 2 गवाह कसमें खाएं अल्लाह के नाम की। ये देखिए ये जायज कसम है, जहां हुक्म शरीयत है तो ये खाना दुरुस्त है, जहां मना किया गया वहां कसम दुरुस्त नहीं। फयुक़सिमानी बिल्लाहि, अल्लाह के नाम की कसम खाएं। ये भी मालूम हो गया कि अल्लाह के अलावा किसी और के नाम की कसम जायज नहीं। तब तुम, अगर तुम्हें शक हो जाए, यानी ये कस्में भी तब दिलाओ जब तुम्हें उस वाक़े में शक हो, वरना ऐसे ही रवारवी में कस्में दिलाना अच्छी बात नहीं है। ला नश्तरी भी समाना, कि वो लोग ये कहें, कसम खाने वाले ये कहें कि हम इसके बदले कोई बदला नहीं लेते, ये कसम, ये जो हम गवाही दे रहे हैं इसके बदले हम दुनिया का कोई फायदा नहीं लेते। वलौ काना ज़ा कुर्बा, अगर वो हो उनके करीबी रिश्तेदार तब भी ये हक लगती बात कहेंगे। वला नक्तुमु शहादत अल्लाह, और हम नहीं छुपाते अल्लाह की गवाही को यानी हक गवाही को। इन्ना इज़ल लमिनल आसिमीन, अगर हमने ऐसा किया यानी हक बात को छुपाया तो हम गुनाहगारों में से होंगे। ये कहकर वो फारिग हो गए। और अगर अब इस गवाही को कबूल कर लेते हैं वरासा तो ठीक है, अब किसी और गवाही की जरूरत नहीं है। मगर अगर ऐसा हो कि किसी जरिए से वरासा को खबर पहुंच जाए कि ये दोनों ने गवाही सही नहीं दी, जैसे कि वहां वो फहरिस्त निकल आई थी सामान में, फ़इन उसरा, अगर उन्हें इत्तिला हो जाए यानी घर वालों को, अला अन्नहुम इस्तहक्का इस्मन, कि ये 2 गवाह इन दोनों ने ये मुर्तकिब हुए हैं गुनाह के, इन्होंने नाहक गवाही दी है। फ़आखरानी यक़ूमानी मक़ामहुमा, तो फिर घर वालों में से यानी वो जो उसके घर वाले से मुराद क्या है कि वो जिनके हक में वसीयत की गई थी वो उन दोनों की जगह पर आएंगे। मिनल्लज़ीना इस्तहक्का अलैहिमुल औलायानी, उनके जगह पर कि जो पहले गवाही देने वाले थे। औलयानी यानी वो जो कि मैयत के ज्यादा करीबी हैं, मुराद ये है कि उसके जो वरसा है, फयुक़सिमानी बिल्लाह, वो दोनों फिर कसम खाएंगे, ला शहादतुना अहक्कु मिन शहादतिहिमा, कि बेशक हमारी गवाही ये ज्यादा बेहतर है, मबनी बर हक है उनकी गवाही के। वमा तदैना, और हमने कोई ज्यादती न की, इन्ना इज़ल लमिन ज़ालिमीन, अगर हम ज्यादती करने वाले हुए तो हम जालिमों से होंगे। इस तरह से क्या होगा कि इनकी बात साबित हो जाएगी, मुकदमे में फिर इनकी बात मान ली जाएगी। ज़ालिका, फरमाए ये तरीका जो तुम्हें सिखाया गया गवाहियों के दिलाने का, अदना ज्यादा करीब है, या तुझ बिशहादत अला वजहा, कि गवाही को सही सही पेश किया जाए। वो लोग जो गलत गवाही देने वाले हैं उनको मालूम हो जाए कि हमारी गवाही लौटाई यानी रद्द की जा सकती है। और यखाफू, ये कि वो डरे, अंतरुद्दा ईमानुम बादा ईमानिहिम, कि उनकी गवाहियों को, उनकी कस्मों को रद्द कर दिया जाएगा इन वरसा की कस्मों के बाद। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरते रहो, वस्माउ, और सुनते रहो, यानी अहकामात को मानो। वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, और अल्लाह हिदायत नहीं देता फासिक लोगों को। यौम यजमाउल्लाहु रुसुल, जिस दिन के अल्लाह जमा करेगा रसूलों को, फयकुल,
پھر کہے گا ماذا اجبتم، تمہیں کیا جواب ملا، یعنی قوم سے تمہیں کیا جواب ملا۔ انبیاء اکرام علیہ السلام کو روز قیامت اللہ سبحانہ و تعالیٰ پوچھیں گے کہ تم نے قوم تک دین کی پکا پیغام پہنچایا، قوم والوں نے کیا جواب دیا؟ قالو، تو وہ اول کہیں گے لا علم لنا، اے اللہ ہمارے پاس کوئی علم نہیں، یعنی یہ کہ دل کے حال تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ انک انت علام الغیوب، آپ ہی بے شک جاننے والے ہیں غیب کو۔ اس قال اللہ، یہاں سے بھی معلوم ہوا کہ انبیاء اکرام علیہ السلام کو علم غیب نہیں دیا گیا، وہ ظاہر پر فیصلے کرتے ہیں، اور جو کچھ اللہ انہیں علم عطا فرماتے ہیں اسے علم غیب اصطلاحاً نہیں کہا جاتا۔ چنانچہ بتایا کہ وہ بھی یہ کہیں گے کہ اللہ آپ ہی غیب کے جاننے والے ہیں۔ اس قال اللہ، یاد کرو جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہے گا یا عیسیٰ، یا عیسیٰ ابن مریم، اے عیسیٰ ابن مریم اذکر نعمتی علیک، یاد کرو میری نعمت کو جو تم پر ہوئی، وعلی والدتک، اور جو تمہاری والدہ پر ہوئی، اذ ایدتک بروح القدس، جب میں نے تمہاری تائید کی روح القدس کے ذریعے سے۔ تکلم الناس فی المہدی وکہلا، تم کلام کرتے تھے، حضرت عیسیٰ کلام کرتے تھے لوگوں سے فی المہدی، گود میں بھی، یعنی ایسی عمر میں جب بچے کو گود میں رکھا جاتا ہے، وکہلا، اور وہ کلام کریں گے اپنی پختہ عمر کو پہنچ کر، یعنی جب ان کا نزول ہوگا آسمان سے اس کے بعد بھی وہ اللہ کے بندوں سے کلام کریں گے، تو ان کی صفت بتائی جا رہی ہے، اور نزول عیسیٰ کا عقیدہ اس کی طرف بھی اشارہ ہے۔ وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، اور یاد کرو جب تمہیں تعلیم دی کتاب و حکمت کی، وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنجِيلَ، اور تورات و انجیل کی، وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ، اور یاد کیجئے کہ جب آپ بناتے تھے ایک حیت مٹی سے، کحیت الطیری، حیت مانند پرندے کے، ایسے بناتے تھے جیسے پرندہ ہے بے اذنی، اس کو وہ ہو جاتا تھا پرندہ میرے حکم سے، فتنفخ فیہا، اور آپ پھونک اس میں مارتے تھے، فتکون طیرا بے اذنی، تو وہ ہو جاتا تھا زندہ پرندہ میرے حکم سے، وتبرئ الاکمہ، اور تندرست کر دیتے تھے پیدائشی نابینا کو، والابرص، اور برس والے کو بے اذنی میرے حکم سے، واستخرج الموتى بے اذنی، اور جب آپ زندہ کر کر کھڑا کر دیتے تھے مردے کو میرے حکم سے، وَإِذْ بنی اسرائیل عنک، اور یاد کیجئے جب میں نے بنی اسرائیل کو آپ سے روک دیا تھا، یعنی وہ آپ کو برائی پہنچانا چاہتے تھے، ہم نے آپ کو محفوظ کیا، اس جئتہم بالبینات، جب آپ ان کے پاس لائے واضح دلائل یعنی کھلے معجزات، فقال الذین کفروا منہم، تو کہا ان میں سے ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، ان ھذا الا سحر مبین، نہیں ہے مگر یہ کھلا جادو، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے واضح معجزات کو دیکھ کر، حسی معجزات کو دیکھ کر وہ کہتے تھے کہ یہ تو جادو ہے۔ وَإِذَا أَوْحَيْتُ، اور یاد کیجئے جب میں نے الہام کیا، الی الحواریین، آپ کے ساتھیوں کی جانب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو ساتھی تھے ان کو حواری کہا جاتا تھا، ان کی جانب الہام کی گئی بات، ان کو سجھا دیا گیا۔ معلوم ہوا کہ غیر نبی کو جب کوئی بات اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہنچا دیں تو وہ یہ بھی ایک صورت ہے، اور یہ بھی ممکن ہے، یعنی غیر نبی کو جو بات سجھائی جائے اسے الہام کہتے ہیں، اور نبی کو جو حفاظت کے ساتھ بات پہنچائی جائے وہ وحی کہلاتی ہے۔ وہی محفوظ ہے، اس میں کوئی مداخلت شیطانی نہیں ہو سکتی، اور الہام جو ہے اس کا اعتبار تب ہوتا ہے جب یہ خلاف شریعت نہ ہو۔ ان آمنو بھی، یعنی ان کے دلوں میں یہ بات راسخ کر دی کہ وہ حضرت عیسیٰ پر ایمان لائیں، ان آمنو بھی کہ وہ اللہ پر ایمان لائیں، و برسولی، اور میرے رسولوں پر ایمان لائیں۔ قالو، تو انہوں نے کہا آمنا، ہم ایمان لائے، واشہد باننا مسلمون، اور آپ گواہ رہیں کہ بے شک ہم مسلمانوں میں سے ہیں، فرمانبرداروں میں سے ہیں۔ اس قال الحواریون، اور یاد کیجئے کہ جب حواریوں نے کہا تھا یا عیسیٰ ابن مریم، اے عیسیٰ ابن مریم، هل یستطیع ربک، کیا آپ کا رب اس بات کی استطاعت رکھتا ہے، یعنی یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت سے اور معجزات آپ کو عطا فرمائے، کیا یہ معجزہ بھی اللہ عطا فرمائیں گے؟ هل یستطیع ربک ان ینزل علینا مائدۃ من السماء، کہ وہ نازل کرے ہم پر ایک مائدہ، یعنی خوان نعمت، دسترخوان جس میں بہت سی نعمتیں ہوتی ہیں، کھانے پینے کی چیزیں آسمان سے، یہیں سے سورت کا نام بھی ماخوذ ہے، وہ سورت کی جس میں مائدہ کا ذکر آیا ہے، یعنی دسترخوان کا ذکر آیا ہے۔ قالت اتقوا اللہ، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو اللہ سے ڈرو، ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو، یعنی یہ بات پسندیدہ نہیں ہے کہ معجزات کا سوال کیا جائے، اس لیے کہ اس کے بعد پھر ماجرا سخت ہو جاتا ہے، اگر کوئی اس کا انکار کرے تو پھر اس کو سخت سزا ملتی ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پہلے قوم کو متنبہ کر دیا، کہا کہ دیکھو ایسے معجزات کا سوال نہیں کرنا چاہیے، اللہ سے ڈرو، ان کنتم مومنین، اگر تم ایمان والے ہو۔ قالو، انہوں نے کہا نرید، ہم یہ چاہتے ہیں، ان ناکل منہا، کہ ہم اس میں سے کھائیں، یعنی ہم ایمان تو رکھتے ہیں، ایمان ہمارا پختہ ہے اپنی جگہ، مگر ہمیں بھوک لاحق ہے، ہمیں احتیاج لاحق ہے، تو ایسا اگر آسمان سے کوئی دسترخوان اتر جائے تو ہم اس کو دیکھیں گے، ایمان مزید بڑھ جائے گا اور کچھ کھانے کو ہمیں مل جائے گا، ناکل منہا، کہ ہم اس میں سے کھائیں، ونطمئن قلوبنا، اور ہمارا دل بھی مطمئن ہو جائے، ونعلم، اور ہم جان لیں، ان قد صدقتنا، کہ تحقیق ہم سے سچ کہا گیا، ونکونا،
اور ہم ہو جائیں علیہا من الشاہدین، گواہی دینے والے اس پر، یعنی اوروں کو بھی ہم بتائیں گے کہ ایسا معجزہ ہوا تھا۔ قال عیسیٰ ابن مریم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، عیسیٰ ابن مریم نے پھر یوں دعا کی اللہ سے کہ اللہم، اے ہمارے اللہ، ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء، اے ہمارے رب ہم پر نازل فرمائیے آسمان سے دسترخوان، تکون لنا عیدن، جو بن جائے ہمارے لیے عید کا سامان، یعنی یہ کہ وہ ایک ایسا دن ہو جو منایا جائے، لاولنا، ہمارے پہلوں کے لیے بھی، وآخرنا، اور ہمارے بعد والوں کے لیے بھی، وآیۃ منک، اور تیری طرف سے اللہ ایک نشانی ہو، ورزقنا، اور ہمیں رزق عطا فرمائیے، وانت خیر الرازقین، اور آپ بہترین رزق عطا فرمانے والے ہیں۔ قال اللہ، اللہ نے فرمایا، انی منزلھا علیکم، بے شک میں وہ خوان نعمت، وہ دسترخوان تم پر نازل کروں گا، فمن یکفر بعد، جو کوئی اس کے نازل ہو جانے کے بعد بھی کفر کی روش اختیار کرے گا، منکم، تم میں سے، فإنی اعذبہ عذابا، تو میں اسے عذاب دوں گا، ایسا ضرور ایسا عذاب دوں گا، لا اعذبہ احدا من العالمین، جو جہان والوں میں سے کسی کو نہیں دیا۔ اب مفسرین کا اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں کہ وہ خوان نعمت نازل کیا گیا تھا اور اس میں سے ان لوگوں نے کھایا اور جو حواری تھے وہ اس پر ایمان لانے والے ہوئے۔ ہاں کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے اس کے بعد بھی انکار کیا، اور جو انکار کرنے والے تھے ان کو پھر مسخ کا عذاب دیا گیا، ان میں سے جو بڑی عمر والے تھے ان کو سور بنا دیا گیا، اور جو چھوٹی عمر والے تھے ان کو بندر بنا دیا گیا۔ ایک قول مفسرین کا یہ ہے۔ دوسرا قول یہ ہے کہ قوم والے اس تنبیہ پر باز آ گئے، انہوں نے کہا اچھا ہم اپنا مطالبہ واپس لیتے ہیں، تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ اللہ ان کو رزق عطا فرما دے، یعنی خوان نعمت تو نازل نہ فرما مگر یہ کہ ان کو وافر رزق عطا فرما دے، تو وہ اس کے بعد پھر قانے رہنے والوں میں سے تھے۔ دونوں باتیں موجود ہیں، قرآن حکیم کے الفاظ سے دونوں کی تائید ہوتی ہیں۔ فرمایا وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، اور یاد کرو جب اللہ سبحانہ وتعالی کہے گا اے عیسیٰ ابن مریم، أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ، کیا آپ نے لوگوں سے کہا تھا اتخذونی وأمی الہین من دون اللہ، کہ بنا لو مجھے اور میری ماں کو معبود، دو معبود اللہ کو چھوڑ کر۔ عیسائیت میں سے جن لوگوں کا یہ عقیدہ کہ وہ ایسی تثلیث مانتے ہیں کہ خدا اور پھر اس کے بعد ماں بھی خدائی میں شریک اور بیٹا بھی خدائی میں شریک، ایسی تثلیث ماننے والے، ان کے عقیدے کا رد کیا جا رہا ہے۔ قال، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے اس موقع پر سبحانک، اللہ آپ تو پاک ہیں، ما یکون، یعنی اس شرک سے آپ پاک ہیں، ما یکون لی، میرے تو یہ لائق نہیں، ان اقول، کہ میں کہوں ایسی بات، ما لیس لی بحق، جس کے کہنے کا مجھے حق نہ پہنچتا ہو، ناحق بات میں اپنی طرف سے کہوں اور وہ بھی شرک پر مبنی بات کیسے ممکن ہے؟ ان کنت قلتہ، اور ان کنت قلتہ، اگر ایسی بات میں نے کہی ہو، فقط علمتہ، تو اللہ آپ تو جانتے ہو اسے، تعلم ما فی نفسی، میں جانتا ہوں جو کچھ، تعلم ما فی نفسی، اللہ آپ تو جانتے ہیں جو کچھ میرے دل میں ہے، یعنی میرے دل کے راز سے آپ واقف ہیں، ولا اعلم، اور میں نہیں جانتا، ما فی نفسک، جو کچھ اللہ آپ کے علم میں ہے، علم کامل میں ہے، انک انت علام الغیوب، بے شک آپ تو خوب جاننے والے ہیں غیبوں کے۔ ما قلت لہم، میں نے ان سے نہیں کہا کچھ بھی، الا ما امرتنی بہ، سوائے اس کے کہ جس کا آپ نے مجھے حکم دیا، ان اعبدوا اللہ، وہ بات کیا تھی کہ اے اللہ کے بندوں اللہ کی بندگی کرو، ربی و ربکم، وہ میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، وکنت علیہم شہیدا، اور میں ان پر نگران تھا، نگہبان تھا، ما دمت فیہم، جب تک میں ان کے مابین رہا یعنی دنیا میں، فلما توفیتنی، اور اے اللہ جب آپ نے مجھے اٹھا لیا، یعنی جسم اور روح کے مجموعے کے ساتھ آسمان پر اٹھا لیا۔ حضرت حسن بصری فرماتے ہیں قرآن حکیم میں 3 طرح کی وفاتوں کا ذکر ہے۔ ایک وفات وہ کہ انسان کو موت سے دوچار کیا جائے، ایک وفات یہ کہ انسان سو جائے، اسے بھی نیند کو یعنی رات سو جانے کو موت کی بہن سے تعبیر کیا گیا، ایک وفات یہ ہے، اور تیسری وفات یہ کہ جسم اور روح کے مجموعے کے ساتھ اٹھا لیا جائے، جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا گیا۔ فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم، تو پھر اللہ میرے بعد آپ بھی ان پر نگہبان اور نگران تھے، وانت علی کل شیء شہید، اور بے شک آپ ہر شے پر مطلع ہیں، واقف ہیں اس سے۔ ان تعذبہم فانہم عبادک، اگر آپ ان کو عذاب دیں ان کی اس غلط روش پر تو اے اللہ تب بھی آپ ہی کے بندے ہیں، وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ، اور اے اللہ اگر آپ انہیں بخش دیں، فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، تو بے شک آپ زبردست خوب حکمت والے ہیں۔ جب یہ آیات نازل ہوئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو تلاوت میں یعنی اپنے تہجد کی نماز میں ان آیات کو پڑھتے رہے اور رات بھر آپ پر گریہ طاری رہا۔ قال اللہ، تو اللہ نے فرمایا، ھذا، اللہ فرمائے گا روز قیامت، ھذا یوم، یہ ایک ایسا دن ہے، ینفع الصادقین صدقہم، نفع دے گا سچوں کو ان کا سچ، لہم جنات تجری من تحتها الانہار، ان کے لیے باغات ہیں ایسے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، اس میں وہ رہیں گے ہمیشہ ابداً، رضی اللہ عنہم، اللہ ان سے راضی ہوا، ورضوا عنہ،
اور وہ اللہ سے راضی ہوئے. نیک لوگوں کا یہ وصف ہے اور صحابہ اکرام پر یہ گواہی سب سے پہلے صادق آتی ہے کہ وہ اس وصف کے حامل تھے، یعنی صدیقیت کے وصف کے حامل تھے، سچے تھے. ذالک الفوز العظیم، یہی ہے کامیابی بہت بڑی. للہ ملک السماوات والارض، اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہت آسمانوں اور زمین کی، وما فیہن، اور جو کچھ اس کے مابین ہے، وہو علی کل شیء قدیر، اور اللہ سبحانہ و تعالی ہر چیز پر خوب قادر ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.